तो मेरे दोस्तों आप से गुजारिश है कि पंडाल के नीचे तशरीफ लाए। हाफिज व कारी सुहराब आलम साहब, उनकी आमद होने वाली है। हम खिताब के लिए शाहनवाज आलम साहब को दावत देता हुआ है और अपनी खिताब से हम सभी सामने नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मोहतरम अजीज जमाअत, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर शख्स को मौत का मजा चखना, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो या क्रिश्चियन हो या मुसलमान हो। हर आदमी हर चीज से इनकार कर सकता, लेकिन मौत का इनकार कोई नहीं कर सकता। कुरान भी वही कहा, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें और आपको इस दुनिया में क्यों भेजा? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नतों को भी पैदा किया और इंसानों को भी पैदा किया सिर्फ मेरे इबादत के लिए। ये नहीं कि जाओ तुम दुनिया में अय्यारियां करना, जाओ तुम दुनिया में नाफरमानी करना, नहीं, बल्कि वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नतों को भी पैदा किया और इंसानों को पैदा किया सिर्फ मेरे इबादत के लिए। जैसे दुनिया का एक मिसाल ले लीजिए, कोई बच्चा किसी एग्जाम का तैयारी करता, वो पूरे जिद्दोजहद से करता है, हमें किसी तरह से एग्जाम में फर्स्ट करना, लेकिन एग्जाम में फर्स्ट वही कर सकता जिसने अपने टीचर के बातों पर अमल करते हैं, जिसने टीचर के मुताबिक एग्जामिनेशन में लिखते हैं, वो एग्जाम में फर्स्ट हो जाते हैं। लेकिन जिसने टीचर के बातों पर अमल नहीं करते वो फेल हो जाते हैं। उसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें और आपको दुनिया में भेजा, अगर हमने भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए दीन पर अमल करेंगे तो फेल होंगे, फर्स्ट हो जाएंगे। अगर उसके दीन को छोड़कर किसी और के दीन पर अमल करेंगे तो फेल हो जाएंगे। मूसा अलैहिस्सलाम का एक वाकया है। मूसा अलैहिस्सलाम एक जंगल जा रहे हैं, देखते हैं एक बुजुर्ग अल्लाह की इबादत पे लगा हुआ है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, आप कब से अल्लाह की इबादत करते हैं? जवाब दिया कि मैंने जब से होश संभाला तब से अल्लाह की इबादत करता हूँ। कहा क्या तमन्ना है? कहा मेरी तमन्ना यही है कि मेरी मुलाकात मूसा से हो जाए। मूसा अलैहिस्सलाम हंसकर कहते हैं कि मैं हूँ मूसा। फिर आपने कहा कि किताब दिखलाओ तौरात। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी किताब दिखलाई तौरात और ईमान लेके आ गए, अल्लाह की इबादत पे लग गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं आप जब से पैदा हुए तब से आप अल्लाह की इबादत करते रहे, तब से आप अल्लाह की रुकू सजदा करते रहे। अगर और भी कोई चीज की तमन्ना हो, अगर और भी कोई चीज की ख्वाहिश हो तो बताइए जरा। बुजुर्ग जवाब देता है मूसा, मेरे लिए कोई खाना लेके आया करता था, मेरे लिए कोई पानी लेके आया करता था, लेकिन 2-3 दिन से न कोई खाना लेके आ रहा है न कोई पानी लेके आ रहा है। चलो खाने का बगैर मैं तो जिंदा रह लूंगा, लेकिन पानी न मिले तो इसके बगैर मैं जिंदा नहीं रह सकता। ऐ मूसा, अगर कहीं तुम्हें थोड़ी पानी मिल जाए तो पानी ला कर दे। मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में प्याला होते
ہیں اور اس پیالے کو اٹھاتے ہیں، جنگل تلاش کرتے ہیں، کنویں تلاش کرتے ہیں، کہیں پانی نہیں ملتی، ذرا شہر کے آبادی کی طرف نکل جاتے ہیں، وہاں تھوڑی پانی مل جاتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام پانی کا پیالہ لے کے آ رہے ہیں، 100 قدم کے دوری فاصلے میں ہے، بزرگ چیخ کر جواب دیتا ہے، اے موسیٰ جلدی آ، میرا گلا سوکھ چکا ہے، میری حلق سوکھ چکی ہے، جلدی آ۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی پیر کا اسپیڈ بڑھائی اور جلدی سے آ کے سہارا دیا، اس کے منہ پر رکھا، لیکن جیسے ہی اس کے ہاتھ تک لے جاتے ہیں اس کی دم نکل جاتی ہے، وہ مر جاتا ہے، اس دنیا سے وہ رخصت ہو جاتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام پانی کا پیالہ زمین پر پٹک دیتے ہیں اور یہ اللہ سے کہتا ہے کہ اللہ یہ آپ کا کیسا ججمنٹ ہے، اے اللہ یہ آپ کا کیسا انصاف ہے، معاف کیجیے۔ آج بھی یہ جملہ تورات میں لکھا ہوا ہے اور کسی بھی جملوں کو ہو بہو پیش کر دینا کوئی تو غلط نہیں ہوتا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے ایسا ہی کہا ہے کہ اللہ جس بندے نے ساری زندگی آپ کے عبادت میں لگا دیا، جب سے وہ پیدا ہوا تب سے آپ کی رکوع سجدہ کرتے رہا، تب سے آپ کی عبادت کرتے رہا، لیکن آج آپ نے ایک گھونٹ بھی پانی نہیں پینے دیے۔ اللہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ آواز آتی ہے، اے موسیٰ تم تو آج اس جنگل میں گئے ہو، لیکن یہ جب سے پیدا ہوا ہے تب سے میرا عبادت کرتا ہے۔ اے موسیٰ بتا اس سے پہلے کھانا کون کھلاتا تھا؟ کہا کہ اے اللہ تو۔ اس سے پہلے پانی کون پلاتا تھا؟ کہا کہ اے اللہ تو۔ اے موسیٰ جب میں نے اپنے بندے کو زندگی بھر کھلاتے رہے، پانی دیتے رہے، کھانا دیتے رہے، لیکن میرا بندہ آج مجھ سے نہیں مانگا، وہ تجھ سے مانگ لیا۔ آج وہ مجھ سے سوال نہیں کیا، وہ تجھ سے کر لیا۔ یہی تو دنیا والوں کو دکھانا چاہتا ہوں کہ دیکھو موسیٰ جیسا ایک نبی ہے جس کو میں نے تورات دی ہے، لیکن آج اس کے بھی اندر اتنی طاقت نہیں کہ جب تک اللہ کی مرضی نہ ہو تو کسی کو ایک گھونٹ بھی پانی پلا سکے۔ اے موسیٰ میں تجھے تورات دی ہے، اگر تیرے بھی اندر اتنی طاقت ہے کہ اللہ کے اجازت کے بغیر کسی کو ایک گھونٹ پانی پلا سکے تو اس بزرگ کو پلا کر دکھا۔ نہیں پلا سکتا، یہی تو دنیا والوں کو دکھانا چاہتا ہوں کہ دیکھو رسولوں میں بھی نبیوں میں بھی اتنی طاقت نہیں کہ جب تک اللہ کی مرضی نہ ہو تو کسی کو ایک گھونٹ بھی پانی پلا سکے، نہیں پلا سکتا۔ اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں کئی جگہ کہا میں مضبوط ہوں، میرا دین مضبوط ہے، میرا بھیجا ہوا قرآن اتنا مضبوط ہے کہ دنیا کے سارے کتاب مٹ سکتے ہیں، برباد ہو سکتے ہیں، جل سکتے ہیں، لیکن میرا کتاب کو کوئی نہیں مٹا سکتا۔ اس لیے میرے بھائیو اللہ رب العزت کہتا ہے جب تم کسی مصیبت میں پھنس جاتے ہو، تیری امی کو بلاؤ گی، تیری امی امداد کے لیے بعد میں آوے گی، تیری بہن بعد میں آوے گی، تیرا بھائی بعد میں آوے گا، کوئی دوسری تیسری منزل سے اترے گی تو کوئی چوتھی منزل سے آوے گی، وہ سوچتے ہوئے آئیں گے خدا جانے کیا ہوا ہے، لیکن مجھے معلوم ہے تیرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اس لیے مجھے پکار، میں تیرے ساتھ رب سے بھی زیادہ قریب بیٹھا ہوں۔ اس لیے میرے بھائیو یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ کے اندر 3 اندھیروں میں سے بند، فنادا پکارا مجھے فی الظلمات، 3 اندھیروں میں سے پانی کا اندھیرا، مچھلی کا پیٹ کا اندھیرا، تحت الثرى کا اندھیرا، 3 اندھیروں میں سے مجھے بلایا، مجھے پکارا، اور نبی کا بلانے کا طریقہ تو دیکھو، لا الہ، کون ہے تیرے سوا میرے اس حال کو جاننے والا، الا انت، مگر آپ،
सुब्हानक, तू पाक है, इन्नी बेशकी तहकीक करने वाला, इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन। ऐ ज़मीन और आसमान के परवरदिगार, मैंने तो अपने नफ्स पर जुल्म कर बैठा, तू तो अरहमर राहिमीन है, जालिम तो मैं हूँ, मुझे माफ कर दे। नबी अपने आप को जालिम करता है, और आज में इंसान गुनाह भी करता है और गुनाह मानने को तैयार नहीं। नबी अपने आप को कहता है गलती तो मैंने की, इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन, तू तो जालिम, तू तो अरहमुर राहिमीन, जालिम तो मैं, मुझे माफ कर दे।